13 अगस्त 1947 ये ऑल इंडिया रेडियो लाहौर है। आप हमारे अगले ऐलान का इंतजार कीजिए। 14 अगस्त 1947 ये रेडियो पाकिस्तान लाहौर है। आपको पाकिस्तान मुबारक हो। 1947 को पाकिस्तान की आज़ादी एक तारीख़ी और अजीमुशान वाक़या था जिसने बरसग़ीर पाक व हिंद की तारीख़ को हमेशा के लिए बदल दिया। ये वो दिन था जब पाकिस्तान एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तार मुमलिकत के तौर पर दुनिया के नक्शे पर उभरा। पाकिस्तान की आज़ादी की कहानी एक तवील जिदोजहद, कुर्बानियों, सियासी हिकमत अमली और अजीम रहनुमाओं की क़यादत का नतीजा है। इस कहानी में क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, अल्लामा इकबाल और दीगर रहनुमाओं के किरदार के साथ साथ आम लोगों की लाजवाल कुर्बानियों ने अहम किरदार अदा किए। आइए इस तारीख़ी सफ़र को तफसील से बयान करते हैं। अगर आप लोग हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब लाजमी कर दें। बरसग़ीर पाक व हिंद पर बरतानवी राज का आगाज़ 17वीं सदी में ईस्ट इंडिया कंपनी के ज़रिए हुआ। 1857 की जंग आज़ादी के बाद बरतानवी हिकमत ने बरसग़ीर पर बराह रास्त कंट्रोल हासिल कर लिया और हिंदुस्तान को बरतानवी राज का हिस्सा बना दिया। उस दौर में हिंदुस्तान के मुख्तलिफ मज़ाहिब, सकाफ़तों और कौमों के लोग इकट्ठे रहते थे, लेकिन बरतानवी पॉलिसियों ने हिंदुओं और मुसलमानों के दरमियान तकसीम को गहरा किया। मुसलमानों को एहसास हुआ कि बरतानवी राज के तहत इनके सियासी, माशी और समाजी हकूक़ महदूद हो रहे हैं। हिंदू अक्सरियत की सियासी तंजीमों जैसे कि इंडियन नेशनल कांग्रेस 1885 में कायम ने हिंदू की नुमाइंदगी को ज़्यादा अहमियत दी, जिससे मुसलमानों में अपनी शनाख्त और हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ का शऊर पैदार हुआ। पाकिस्तान की आज़ादी की बुनियाद दो कौमी नज़रिए पर रखी गई, जिसे अल्लामा इकबाल ने 1930 में अपनी तारीख़ी सदारती तकरीर में पेश किया। इलाहाबाद के इजलास में अल्लामा इकबाल ने कहा कि हिंदुस्तान के मुसलमान एक अलग कौम है जिनकी अपनी मजहबी, सकाफ़ती और तारीख़ी शनाख्त है। इन्होंने तजवीज़ पेश की कि शुमाल मगरबी हिंदुस्तान के मुस्लिम अक्सरियती इलाकों पंजाब, सरहद, बलूचिस्तान और सिंध को मिलाकर एक अलग मुस्लिम रियासत कायम की। ये ख्याल पाकिस्तान की तहरीक का नुक्ता-ए-आगाज़ बना। अल्लामा इकबाल का ये विजन उस वक्त के सियासी हालात से जुड़ा हुआ था। मुसलमानों को खदशा था कि अगर बरतानवी राज ख़त्म हुआ और हिंदुस्तान में अक्सरियती जमहूरियत कायम हुई तो हिंदुओं की अददी बढ़तरी की वजह से मुसलमान अक़लियत में रह जाएंगे और इनके हकूक़ दबाए जाएंगे। 1906 में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की बुनियाद रखी गई, जिसका मकसद मुसलमानों के सियासी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ था, लेकिन ये 1930 की दहाई में क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की क़यादत में था कि मुस्लिम लीग एक मजबूत और मुनज़्ज़म सियासी क़ुव्वत के तौर पर उभरी, जो एक कामयाब वकील और सियासतदान थे। मुस्लिम लीग को एक ऐसी तंजीम में तब्दील किया जो बरसग़ीर के मुसलमानों की आवाज़ बन गई। क़ायद-ए-आज़म ने दो कौमी नज़रिए को अपनाया और इसे एक सियासी मुतालबे में तब्दील किया। 23 मार्च 1940 को लाहौर में मुस्लिम लीग के इजलास में तारीख़ी करारदाद लाहौर, जिसे बाद में करारदाद पाकिस्तान कहा गया, मंजूर की गई। इस करारदाद में मुतालबा किया गया कि हिंदुस्तान के मुस्लिम अक्सरियती इलाकों पर मुश्तमिल एक अलग आज़ाद रियासत कायम की जाए। ये करारदाद पाकिस्तान की तहरीक का नुक्ता-ए-उरूज थी। 1940 से 1947 तक के 7 साल पाकिस्तान की तहरीक के सबसे अहम साल थे। मुस्लिम लीग ने पूरे हिंदुस्तान में अपना पैगाम फैलाया और आम मुसलमानों को इस तहरीक में शामिल किया। क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने न सिर्फ सियासी मैदान में बरतानवी हुकूमत और कांग्रेस से मुज़ाकरात किए, बल्कि अवाम को मुत्तहिद करने के लिए बेपनाह मेहनत की। इनकी तकरीरें, सियासी हिकमत अमली और गैर मतज़लज़ल अज़म ने मुसलमानों में एक नई उम्मीद पैदा की। 1942 की क्राफ्ट मिशन, बरतानवी हुकूमत ने हिंदुस्तान की सियासी सूरत हाल को हल करने के लिए सर स्टीफर्ड क्रिप्स को भेजा, लेकिन इस मिशन की तजावीज़ ने ना तो मुस्लिम लीग को मुतमईन किया और ना ही कांग्रेस को। नंबर 2, 1945 के इंतखाबात। मुस्लिम लीग ने 1945 और 46 के इंतखाबात में ज़बरदस्त कामयाबी हासिल की, जिसने साबित किया कि बरसग़ीर के मुसलमान पाकिस्तान के मुतालबे की हिमायत करते हैं। कैबिनेट मिशन प्लान 1946, बरतानवी हुकूमत ने हिंदुस्तान के मुस्तकबिल के लिए एक प्लान पेश किया।
جس میں ایک وفاقی نظام کی تجویز دی گئی، لیکن مسلم لیگ نے اسے مسترد کر دیا کیونکہ یہ مکمل آزادی کے مطالبے سے کم تھا۔ 1946 تک حالات تیزی سے بدل رہے تھے۔ مسلم لیگ اور کانگریس کے درمیان مذاکرات ناکام ہو چکے تھے۔ 16 اگست 1946 کو مسلم لیگ نے یوم براہ راست عمل منایا، جس کے نتیجے میں کولکتہ میں فسادات پھوٹ رہے۔ ان فسادات نے ہندو مسلم کشیدگی کو مزید بڑھا دیا۔ اس دوران برطانوی حکومت نے فیصلہ کیا کہ وہ ہندوستان سے جلد از جلد نکل جائیں گے۔ 1947 میں لارڈ ماؤنٹ بیٹن ہندوستان کے آخری وائسرائے بن کر رہے۔ انہوں نے 3 جون 1947 کو تقسیم ہند کا پلان پیش کیا، جسے ماؤنٹ بیٹن پلان کہا جاتا ہے۔ اس پلان کے تحت ہندوستان کو 2 آزاد ریاستوں بھارت اور پاکستان میں تقسیم کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ 3 جون 1947 کے پلان کے بعد تیزی سے تیاریاں شروع ہوئیں۔ سرحدوں کی تقسیم کے لیے سر سیریل ریڈ کلف کی سربراہی میں ایک کمیشن بنایا گیا، جس نے پنجاب اور بنگال کی سرحدوں کا تعین کیا۔ یہ تقسیم ایک پیچیدہ اور تکلیف دہ عمل تھا، کیونکہ بہت سے علاقوں میں ہندو اور مسلم آبادی ملے جلے تھے۔ آخر کار 14 اگست 1947 کو پاکستان ایک آزاد مملکت کے طور پر وجود میں آیا۔ کراچی میں ایک تاریخی تقریب منعقد ہوئی، جس میں قائد اعظم محمد علی جناح نے پاکستان کے پہلے گورنر جنرل کے طور پر حلف لیا۔ اس موقع پر انہوں نے اپنی تاریخی تقریر میں کہا کہ پاکستان ایک ایسی ریاست ہوگی جہاں ہر شخص کو مذہبی آزادی اور مساوی حقوق حاصل ہوں گے۔ پاکستان کی آزادی کے ساتھ ہی برصغیر کی تاریخ کا سب سے بڑا ہجرت کا سلسلہ شروع ہوا۔ لاکھوں مسلمان ہندوستان سے پاکستان اور ہندو پاکستان سے ہندوستان ہجرت کر گئے۔ یہ ہجرت انتہائی تکلیف دہ تھی۔ فسادات، قتل و غارت اور لوٹ مار نے لاکھوں لوگوں کی جانیں لیں۔ بہت سے خاندان بچھڑ گئے اور لوگوں نے اپنا سب کچھ کھو دیا، لیکن اس کے باوجود پاکستان کے حصول کے لیے دی گئی قربانیوں نے نئی مملکت کے لیے ایک مضبوط بنیاد رکھی۔ پاکستان کی آزادی کے بعد نئی مملکت کو کئی چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا۔ معاشی وسائل کی کمی، انتظامی ڈھانچے کی عدم موجودگی اور ہجرت کے نتیجے میں مہاجرین کی بحالی سب سے بڑے مسائل تھے۔ اس کے علاوہ کشمیر کا تنازع بھی پاکستان اور بھارت کے درمیان ایک بڑا مسئلہ بن گیا، لیکن قائد اعظم اور ان کی ٹیم نے ان حالات میں بھی ہمت نہیں ہاری اور پاکستان کو ایک مضبوط بنیاد پر استوار کرنے کی کوشش کی۔ 14 اگست 1947 پاکستان کی تاریخ کا ایک سنہری دن ہے۔ یہ دن صرف آزادی کا دن نہیں، بلکہ ایک عظیم جدوجہد، قربانیوں اور خوابوں کی تکمیل کا دن ہے۔ علامہ اقبال کا ویژن، قائد اعظم کی قیادت اور لاکھوں عام لوگوں کی محنت اور قربانیوں نے پاکستان کو وجود بخشا۔ آج بھی یہ دن ہر پاکستانی کے لیے فخر اور عزم کا دن ہے، جو ہمیں یاد دلاتا ہے کہ آزادی ایک عظیم نعمت ہے جسے برقرار رکھنے کے لیے ہمیں متحد اور مضبوط رہنا ہوگا۔ یہ کہانی پاکستان کی آزادی کی جدوجہد کی ایک جامع تصویر پیش کرتی ہے، جو نہ صرف تاریخی حقائق پر مبنی ہے بلکہ اس عظیم سفر کے جذبے اور قربانیوں کو بھی خراج تحسین پیش کرتی ہیں۔ معزز ناظرین، آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو ہماری یوٹیوب چینل انفارمیشن وتھ سمت کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ اس چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں اور اس ویڈیو کو لائک بھی کر دیں اور اس ویڈیو کا لنک آگے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کر دیں۔